बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है तंबाकू के मुतल्लिक कि तंबाकू कब बीजना चाहिए, कैसे बीजना चाहिए, कैसे काटना चाहिए, कौन सी खाद देनी चाहिए, ये सब कुछ आपको मैं इस व्लॉग में बनाऊंगा। बाज़ मेरे दोस्त ऐसे हैं जो कारोबार करते हैं, वो नहीं बीज सकते क्योंकि मौसम आउट हो चुका है। तो उन्होंने कैसे ख़रीदना है और कब ख़रीदना है और कैसे सेल करना है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि ये आपको सामने तंबाकू नज़र आ रहा है। तो इसका जो बीज होता है वो बिल्कुल बारीक बारीक होता है। तो उसकी सबसे पहले दिसंबर और जनवरी में उसकी पनीरी जो है वो बीजी जाती है, और पनीरी की बजाई के बाद उसको फिर जब वो पनीरी मुकम्मल हो जाती है तो उसको फिर लगाया जाता है। सबसे पहले पूरे जो खेत होता है 1 एकड़ का, उसको आपने अच्छी तरह हल चलाना है, रूटावेटर चलाना है, डिस्क वगैरह आपने मुकम्मल करनी है। तो जितनी आप ज़मीन की तैयारी अच्छी करेंगे उतनी ही फसल आपको अच्छी मिलेगी। और उसके बाद आपने इसकी खेलियाँ निकालनी है। खेलियाँ निकालने के बाद आपने पानी लगाना है। पानी बिल्कुल आधा आधा आपने लगाना है। आधा पानी के बाद फिर आपने उसको 1-1 फुट के फासले पे आपने जो वो तंबाकू की पनीरी है वो आपने लगानी शुरू करनी है। तो ये जब आप लगाएंगे तो फरवरी का महीना शुरू हो जाएगा। ये फरवरी के महीने के अवाइल में आप इसको लगाएं, क्योंकि जनवरी में ज़्यादा सर्दी होती है, मौसम भी अप डाउन होता है। तो आप फरवरी के वस्त में लगा लें तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो उसके बाद इसको आपने 1 फुट के फासले पे आपने इसको लगाना है। जो 1 एकड़ का खर्च है वो आएगा 50,000 रुपये। 50,000 रुपये से ज़्यादा खर्च नहीं आएगा। 12,000 रुपये की डीए की बोरी है और 4,000 रुपये की यूरिया की बोरी है, और बाकी आपने ज़मीन के हल वगैरह और रूटावेटर चलाना है। तो जो आपने इसका बीज लेकर आना है वो ना होने के बराबर आपको मार्केट से मिलेगा। वो 1,000 रुपये का, 2,000 रुपये का इतना महंगा बीज नहीं है। तो ये सब कुछ मिलाकर मुकम्मल मजदूरी जो आपने तैयार, जब आप उसको तैयार करेंगे, जो उसको खुबड़ वगैरह बनाएंगे, कंप्लीट करके आप आराम से बैठ जाएंगे, तमाम मजदूरी इसमें डालकर डीएपी यूरिया जो भी मजदूरी होगी वो तकरीबन 45 से 50,000 रुपये के लगभग आएगी। इससे ज़्यादा कभी नहीं आ सकती। बाकी रहा मामला, और इसकी जो एवरेज है, जो इसकी पैदावार होगी वो 1 एकड़ से वो आपकी 40 मन के करीब करीब होगी, या 2 मन ज़्यादा हो जाएगी या 2 मन कम हो जाएगी। क्योंकि फिक्स कोई भी नहीं कह सकता कि मैं 40 इस साल मैंने उठाई है और अगले साल भी मैं 40 मन ही लूँगा। तो लिहाजा जो इसका रेट है वो आपको मिलेगा 10,000 रुपये मन। 10,000 रुपये मन इसका रेट होता है। जो तंबाकू सूख जाता है, सूखे तंबाकू का जो रेट होता है वो 10,000 रुपये मन मेरे इलाका में, ज़िला उकाड़ा में, जो अच्छी क्वालिटी का है आपको तंबाकू मिलेगा। लेकिन जो उसका रेट होता है, ताज़ा ताज़ा रेट होता है, जो उसका वज़न होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। जब वो सूख जाता तो 1 एकड़ का जो वज़न होता है वो आपको 40, लगभग 40 मन के करीब मिलेगा। और जो इसका इलाका है जहाँ पे ये ज़्यादा एवरेज देता है वो ज़िला उकाड़ा है, साहिवाल है, कसूर, और उसके बाद शेखुपुरा, ननकाना, ये इसका इलाका है। इस एरिए में सबसे ज़्यादा जो एवरेज ये तंबाकू दे देता है। अगर आप कहेंगे कि जो वीडियो वाला है वो गलत बोल रहा है, जो सबसे कम एवरेज आती है वो आती है जंग में, जो टोबा टेक सिंह में, लिया में, उस साइड पे कम आती है, 15 से 20 मन आता है। क्योंकि उधर जो ज़मीन का कन होता है वो कम होता है। कोई ज़मीन, पंजाबी में हम कहते हैं ना, ये आगे दी हौली है, कोई कहते हैं पीछे दी भारी है। लिहाजा जो ज़मीन, हर इलाके की जो ज़मीन होती है कोई जब आप लगाते हैं, हर ज़मीन का अलहदा तसीर होती है, अलहदा कान होता है। तो ये जो आपको मैंने ज़िले बताए हैं, उकाड़ा हो गया, साहिवाल, शेखपुरा, ननकाना, इस इलाके की जो ज़मीन है वो बहुत महरा ज़मीन है, बड़ी ज़बरदस्त ज़मीन है। इस इलाके की जो दरियाई इलाके की ज़मीन है, दरिया रावी की, वो
اوپر والی زمین سے بھی زیادہ وہ پاوریبل زمین ہے، تو لہٰذا ٹوبا ٹیک سنگھ اور جنگ کی زمین ہے اس سے ہمارے جو علاقہ ادھر کا ہے لاہور ڈویژن اور ساہیوال ڈویژن ہے، اس کی جو ایوریج ہے وہ بہت زیادہ آ جاتی ہے۔ تو اور اس کے بعد جب اس کی کٹائی ہوتی ہے وہ کٹائی ہوتی ہے مئی کے آخر میں یا کٹائی ہوتی ہے جون میں۔ جون میں یہ مکمل ہو جاتا ہے، اس کو کاٹ کر نیچے رکھ دیا جاتا ہے۔ آپ کو سائڈ پہ یہ گلی وغیرہ بھی نظر آ رہی ہوگی، تقریباً 4 سے 5 دفعہ اس کی گلی کی کٹائی کی جاتی ہے، اور 8-10 جو ہوتے ہیں جو بیج آپ نے بنانا ہوتا ہے وہ اس کے درمیان میں وہ کھڑا رہتا ہے، وہ آپ کا بیج بن جاتا ہے۔ اور جو بقایا ہوتے ہیں وہ جتنی آپ اس کی تڑائی کریں گے، اس کی گلی کی، ہم اسے پنجابی میں گلی کہتے ہیں، اردو میں مجھے نہیں پتہ ہے، تو اتنا ہی یہ کڑوا ہوگا، اور جتنا یہ کڑوا ہوگا اس کا ریٹ اتنا ہی زیادہ نکلے گا۔ یہ 1000 روپے کلو میں نے آپ کو بہت ہی کم بتا دیا ہے، تو لہٰذا اس کی جو ٹوٹل 1 ایکڑ کی ایوریج ہے وہ 4 لاکھ سے لے کر 4.5 لاکھ تک ہے۔ اگر آپ بہاریہ مکئی جنوری میں لگائیں تو اس کا جو ٹوٹل خرچ ہے اس کا بھی 45 سے 50 ہزار روپے آ رہا ہے، لیکن جو اس کی انکم ہے وہ تمام خرچے نکال کر وہ 1,20,000 سے 1,40,000 کے لگ بھگ آ جاتی ہے۔ اور جو یہ تمباکو ہے یہ سرکٹی تمباکو نہیں ہے، یہ دیسی تمباکو ہے جو ہم حکے پہ استعمال کرتے ہیں۔ اس کا 50 ہزار روپے اگر آپ نکال لیں تو صافی آپ کو 4 لاکھ روپے اس کا بچ جائے گا۔ تو ثابت ہوا ہمیں یہ بہت کم لوگ نکالتے ہیں، تو ہمیں چاہیے اس کی کاشت کریں، اور آپ کو منڈی پہ نہیں جانا پڑے گا۔ جتنا تمباکو اچھا ہوگا لوگ آپ کے گھر آئیں گے، اور آپ کے گھر پہ آ کر وہیں سے آپ لے کر چلے جائیں گے، تو آپ کو منڈی پہ بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو ایک دفعہ لے کر چلا جائے گا، جس نے ایک دفعہ حکا بکھا لیا اور اس کے سوٹے لگا لیے، تو وہ دوسری مرتبہ وہ آپ کے پاس آئے گا اور اگلے سال بھی انتظار کرے گا کہ میں نے فلاں آدمی کے پاس جانا ہے، اس کا رزلٹ بہت اچھا ہے، اس کا تمباکو بہت اچھا ہے۔ تو لہٰذا ایک دفعہ آپ 1 ایکڑ لگائیں اور 3 ایکڑ کی آپ کو فصل ملے گی، بجائے آپ نے بہاریہ مکئی لگانی ہے یا آپ نے آلو لگانا ہے، تو اس کی بجائے آپ یہ سرکٹی تمباکو نہیں ہے، یہ ہے حکے والا تمباکو، اور اس کی کوئی اپروول وغیرہ، کوئی اجازت وغیرہ بھی حکومت سے نہیں لینی پڑتی۔ حکومت کوئی اجازت وغیرہ نہیں، کوئی پابندی نہیں ہے، جو حکے والا تمباکو ہے اس کے اوپر کوئی پابندی وغیرہ نہیں ہے۔ تو آپ اسے کاشت کریں، اور آپ حساب لگا لیں کہ 9 گنا زیادہ اس کا جو پرافٹ ہے وہ آتا ہے۔ 50 ہزار روپے خرچ ہے اور 4.5 لاکھ روپے انکم ہے، تو 50 ہزار نکال دیں تو پیچھے 4 لاکھ بچا، تو 8 سے 9 گنا زیادہ یہ واحد فصل ہے پنجاب پاکستان کی جہاں سے آپ کو پرافٹ ملے گا۔ تو ہمارے دوستوں کا اس طرف خیال بہت کم ہے، رجحان بہت کم ہے، جس کی وجہ سے وہ فصل کاشت کرتے ہیں جس کی ان کو تگ و دو محنت بھی زیادہ کرنی پڑتی ہے، اور اس کا پرافٹ بھی 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ تک آتا ہے۔ تو لہٰذا جن میرے دوستوں نے، وپاریوں نے یا خریداروں نے، کیونکہ اس کا موسم اب آؤٹ ہونے والا ہے، کیونکہ اب پکنے کے یہ قریب ہے، تو وہ اگر جن لوگوں نے پیسہ کمانا ہے تو وہ کھڑی فصل کو 2 سے 2.5 لاکھ روپے خرید لیں، اور وہ سارا کام آپ کو وہ ذمہ دار کر کے دیں گے، تو آپ کو صافی پھر بھی 1 لاکھ روپے، اور کاٹن کا سوٹ آپ کو، اور جوتی جو ہے وہ پھر آپ کی پہنی ہوگی، اور آپ چودھری ہوں گے۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ میں آپ سے اچھی توقع کرتا ہوں، اور اچھی آپ سے ویڈیو بنا کر دیتا رہوں گا۔ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔